बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए सुनने वाले, जरा एक लम्हे के लिए अपनी आंखें बंद कर सोच, अगर तुझे आज बस एक मौका दिया जाए अल्लाह से बात करने का, अपने दिल की सच्चाई कहने का, तो क्या तू वही अल्फाज न बोलेगा जो रब ने खुद सिखाए? यही तो सूरतुल फातिहा है, एक ऐसी दुआ जो खालिक ने मखलूक के लबों पर खुद रखी। ये आम कलाम नहीं, ये रब और बंदे के दरमियान मुकालमा है, एक ऐसा मुकालमा जो रूह को जिंदा कर देता है। और आज हम इसी राज को खोलने जा रहे हैं। आखिर तक रहना, क्योंकि जो जान लेगा वो बदल जाएगा। सूरतुल बकरा के आगाज में सिर्फ 3 हुरूफ, कोई मानी जाहिर नहीं मगर पैगाम मुकम्मल। अल्लाह बताता है कि यह किताब हर उस दिल के लिए है जो यकीन रखता है। ईमान वो नहीं जो सिर्फ जुबान पर हो, ईमान वो है जो शक को शिकस्त दे दे। हकीम लुकमान कहा करते थे, अक्ल का हुस्न खामोशी में है और ईमान का हुस्न यकीन में। यह आगाज हमें याद दिलाता है कि अल्लाह के कलाम को समझने से पहले दिल को तस्लीम करना जरूरी है। ये हुरूफ इंसान के गुरूर को तोड़ते हैं कि इल्म नहीं, तस्लीम असल हिदायत है। ये किताब जिसमें कोई शक नहीं, दुनिया में हर बात पर सवाल हो सकता है मगर कुरान पर नहीं। ये आयत ईमान वालों के सीनों में इत्मीनान भर देती है। हकीम लुकमान फरमाया करते थे, यकीन वो रोशनी है जो दिल को अंधेरों में रास्ता दिखाती है। सूरतुल बकरा हमें यही यकीन सिखाती है। जब बंदा कुरान पर भरोसा करता है तो दुनिया की फरेबकारी खत्म हो जाती है। यह आयत ईमान का सुतून है और हर मोमिन के दिल की बुनियाद। सूरह बकरा ईमान वालों की पहचान बताती है, जो गैब पर ईमान लाते हैं, नमाज कायम करते हैं और जो कुछ अल्लाह ने दिया उसमें से खर्च करते हैं। ये 3 औसाफ इंसान को मोमिन बनाते हैं। हकीम लुकमान ने अपने बेटे से कहा, ए मेरे बेटे, नमाज कायम रख, नेकी का हुक्म दे, बुराई से रोक, और जो मुसीबत आए उस पर सब्र कर। यही कुरान की रूह है। ईमान जुबानी नहीं, अमली चीज है। ये दिल का चिराग है जो किरदार से जलता है। कुरान कहता है, कुछ लोग ईमान का दावा करते हैं मगर दिल खाली। ये वो हैं जो 2 चेहरों वाले हैं, एक अल्लाह के लिए, एक दुनिया के लिए। उनकी मिसाल उस शख्स जैसी है जो आग जलाता है मगर हवा चलते ही अंधेरा बढ़ जाता है। हकीम लुकमान ने फरमाया, 2 चेहरे वाला कभी सच्चाई को नहीं पा सकता, क्योंकि उसका दिल 2 टुकड़ों में बंट चुका है। सूरह बकरा हमें सच्चाई सिखाती है कि ईमान सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि अंदर की रोशनी है। जो ईमान में खालिस हो उसके चेहरे पर रब की रोशनी होती है। ये अल्लाह की तरफ से पुकार है, ऐ लोगो, अपने रब की इबादत करो जिसने तुम्हें पैदा किया। ये आयत इंसान को उसकी हकीकत याद दिलाती है। न दौलत तुम्हें बचा सकती है, न रुतबा, सिर्फ बंदगी। हकीम लुकमान फरमाते थे, ऐ मेरे बेटे, अल्लाह के सिवा किसी के आगे सर न झुका, क्योंकि जो मखलूक के आगे झुकता है वो खालिक से दूर हो जाता है। ये आयत बंदे को झुकने का सलीका सिखाती है। ये इबादत नहीं, कुर्बत का रास्ता है। अल्लाह ने फरमाया, हमने तुम्हें मिट्टी से पैदा किया,
پھر تمہیں زمین پر بسایا۔ یہ آیت انسان کو عاجزی سکھاتی ہے۔ حکیم لقمان کہا کرتے تھے، انسان کو مٹی سے بنایا گیا تاکہ وہ غرور نہ کرے، اور روح دی گئی تاکہ وہ آسمان کی طرف دیکھتا رہے۔ یہی ایمان کا توازن ہے، نہ زمین میں گم ہو، نہ آسمان کو بھول جا۔ سورہ البقرہ بتاتی ہے کہ انسان اشرف المخلوقات ہے، مگر جب تک وہ رب کی اطاعت میں رہے۔ غرور کرے تو مٹی بھی اس پر بھاری ہو جاتی ہے۔ اللہ فرماتا ہے، ہم تمہیں خوف، بھوک، نقصان اور مصیبت سے آزمائیں گے۔ یہ زندگی امتحان ہے۔ حکیم لقمان نے کہا، مشکل وقت بندے کے ایمان کا ترازو ہے۔ جتنا بھروسہ رب پر ہوگا، اتنا صبر آسان ہوگا۔ آزمائش سزا نہیں، تربیت ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب اللہ دیکھتا ہے کہ بندہ اس پر قائم رہتا ہے یا شک میں پڑتا ہے۔ سورۃ البقرہ صبر کرنے والوں کو خوشخبری دیتی ہے، ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ جب اللہ نے مسلمانوں کو بیت المقدس سے خانہ کعبہ کی طرف منہ موڑنے کا حکم دیا تو یہ محض سمت کی تبدیلی ہے نہیں تھی، یہ وفاداری کا امتحان تھا۔ حکیم لقمان نے فرمایا، جب حکم آئے تو عقل نہیں، اطاعت پیش کرو۔ سورۃ البقرہ ہمیں سکھاتی ہے کہ ایمان صرف یقین نہیں، عمل سے ثابت ہوتا ہے۔ جس نے دل سے مان لیا، اس کے لیے قبلہ بدلنا آسان ہے، کیونکہ اس کا دل پہلے ہی اللہ کی طرف تھا۔ اے ایمان والو، تم پر روزہ فرض کیا گیا تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ۔ روزہ صرف بھوک پیاس نہیں، یہ نفس کی تربیت ہے۔ حکیم لقمان کہا کرتے تھے، جس نے اپنے نفس کو قابو کر لیا، اس نے دنیا کو شکست دی۔ سورۃ البقرہ روزے کو ایمان کا محافظ کہتی ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب بندہ رب سے قریب ترین ہوتا ہے، کیونکہ وہ اپنی خواہش کو رب کے حکم پر قربان کرتا ہے۔ یہ کتاب ہدایت ہے ان کے لیے جو تقوی اختیار کرتے ہیں۔ قرآن روشنی ہے، مگر صرف ان کے لیے جو دیکھنا چاہیں۔ حکیم لقمان فرماتے تھے، ہدایت اس کو ملتی ہے جو سننے سے پہلے دل کھول لے۔ سورۃ البقرہ دلوں کو جگانے آئی ہے، سوچ بدلنے، روح کو روشن کرنے آئی ہے۔ یہ آیت ہمیں یاد دلاتی ہے کہ جو قرآن کو دل سے اپناتا ہے، اس کا دل کبھی اندھیرا نہیں ہوتا۔ یہ کتاب صرف لفظ نہیں، یہ زندگی کا نقشہ ہے، اللہ کی طرف لوٹنے کا راستہ۔ اگر تمہیں یہ پیغام دل سے لگا تو اسے دوسروں تک ضرور پہنچاؤ، کیونکہ علم وہی مکمل ہے جو روشنی بن کر کسی اور کے دل میں اتر جائے۔ یہ پیغام پیش کیا گیا، دین روح، جہاں بات صرف الفاظ کی نہیں، دلوں کو جگانے کی ہوتی ہے۔ آخر میں یہی دعا ہے، اللہ ہمیں قرآن سمجھنے، اس پر عمل کرنے اور حکمت کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہ حافظ۔